भैया देख ली, मैंने जो ना ब्लू कलर का स्टील वाला जग भेजा था 6 ग्लास के साथ। بل هغه طرف ته چې ګل کړي دي کنه هغه ډېر زیات دی کاروبار کوي دا د موبایل د بیټرۍ پر څه دی د سرویس سنټر ته اے भाई ما ته وګوره دغه لاټ دغه عرفان دی صدر لا کومه ته سرویس سنټر ته زم کنه اوریجنل یو شی په هغه ټیم د کولو کوي ना सर्विस स्टेशन सेंटर ना बगैर माना बैटरी वाला दुकान और सर्विसमेंट कारी जा नमस्कार के फॉलो वाली अच्छी मुझे आप उसने लंच किया सही सही तो 300 प्रोडक्ट के पर जोड़े करते हैं आओ मातम दा हां रॉन्ग प्रोडक्ट है यार गलत प्रोडक्ट मत करिए वो भी टूटी हुई है बड़ी